वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 2.3 और क्वेश्चन नंबर 5 जो है वो सोल्व करेंगे। फाइंड एम इफ़, यहाँ हमने एम की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। द रूट्स ऑफ इक्वेशन एक्स स्क्वायर माइनस 7x प्लस 3m माइनस 5 इक्वल टू 0 सेटिस्फाई द रिलेशन 3 अल्फ़ा प्लस 2 बीटा इक्वल टू 4। यानी कि रूट्स हमें दी गई है, मसावात हमारे पास है एक्स स्क्वायर माइनस 7x जमा 3m माइनस 5 बराबर 0 के है। तो हमने इसका रिलेशन जो है, ताल्लुक़ जो है दिए गए रूट्स का, ताल्लुक़ है 3 अल्फ़ा जमा 2 बीटा इक्वल टू 4 के है, बराबर 4 के। तो इसको हमने प्रूव करना है, साबित करना है। इक्वेशन हमारे पास है एक्स स्क्वायर माइनस 7x प्लस 3m माइनस 5 इक्वल टू 0। लेट अल्फ़ा बीटा आर द रूट्स ऑफ इक्वेशन। अब अल्फ़ा बीटा हमारे पास रूट्स हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम सम ऑफ रूट्स लेंगे। तो सम ऑफ रूट्स जो हमारे पास अल्फ़ा प्लस बीटा इक्वल टू माइनस बी ओवर ए इक्वल टू माइनस इंटू माइनस 7/1। तो माइनस और माइनस जो है वो प्लस में चेंज हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस इक्वल टू 7। 7 को 1 पे डिवाइड करेंगे तो 7 ही आएगा हमारे पास। इस तरह नेक्स्ट हमारे पास जो है वो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है। प्रोडक्ट ऑफ रूट में अल्फ़ा बीटा इक्वल टू सी ओवर ए। तो सी की वैल्यू हमारे पास 3m माइनस 5 है ओवर 1, 3m माइनस 5। तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हमारे पास आ गई। ए की वैल्यू हमारे पास 1 थी और बी की माइनस 7 और सी की 3m माइनस 5। तो नेक्स्ट प्रोडक्ट हमारे पास आ गई 3m माइनस 5। तो अल्फ़ा प्लस बीटा जो है वो इक्वल टू 7। यानी ये हमारे पास जो सम ऑफ रूट्स अल्फ़ा प्लस बीटा इक्वल टू 7। तो अल्फ़ा जो है वो इक्वल टू 7 माइनस बी, ये बीटा जो है वो इक्वल टू माइनस में होएगा। यहाँ प्लस है तो इस साइड पे जो है वो माइनस बीटा हो जाएगा। यहाँ 3 अल्फ़ा प्लस 2 बीटा इक्वल टू 4। ये हमारे पास जो वैल्यू है 3 अल्फ़ा प्लस बीटा, ये हमारे पास 3 अल्फ़ा प्लस 2 बीटा इक्वल टू 4, जिसका हमने रिलेशन जो है वो प्रूव करना। तो ये हमारे पास 3 अल्फ़ा प्लस 2 बीटा इक्वल टू 4 है। यहाँ हम जो है वो अल्फ़ा की वैल्यू जो है वो पुट करेंगे। अल्फ़ा की वैल्यू 7 माइनस बी है, तो 3 इंटू 7 माइनस बीटा इंटू प्लस 2 बीटा इक्वल टू 4। यहाँ 3 7 ज़ार 21 माइनस ये 3 1 ज़ार 3 बीटा प्लस 2 बीटा इक्वल टू 4। यहाँ 21 है, ये 21 माइनस 3 बीटा प्लस 2 बीटा इक्वल टू 4 है। तो यहाँ 21 माइनस, अब ये 3 बीटा जो है इसमें से ये 2 बीटा जो है वो माइनस करेंगे तो माइनस वाली वैल्यू हमारे पास बड़ी है 3, तो माइनस हमारे पास सिंबल जो माइनस कराएगा, माइनस बीटा इक्वल टू 4। 21 माइनस बीटा इक्वल टू 4। अब ये माइनस बीटा जो है वो यहाँ इस साइड पे रहेगा, क्योंकि हमने बीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो बीटा हमारे पास यहाँ माइनस बीटा इक्वल टू ये 4। 21 यहाँ प्लस का है तो इस साइड पे जो है राइट साइड पे माइनस में चेंज होगा, 4 माइनस 21। नेक्स्ट अब ये 21 में से 4 को माइनस कर देंगे, 4 प्लस का है 21 जो है वो माइनस का है, तो वैल्यू के साथ सिंबल जो है हमारे पास वो माइनस का ही रहेगा, माइनस 17। ये माइनस बीटा इक्वल टू माइनस 17, माइनस से माइनस जो है वो कट जाएगा, तो बीटा इक्वल टू हमारे पास 17 है। अब बीटा की वैल्यू हम पुट करेंगे इक्वेशन 1 में। इक्वेशन 1 हमारे पास जो थी ये इक्वेशन 1 है, तो वहाँ हम बीटा की वैल्यू पुट करेंगे। यहाँ बीटा इक्वल टू 17 पुटिंग इन इक्वेशन 1। अल्फ़ा इक्वल टू 7 माइनस बी, तो अल्फ़ा हमारे पास जो है 7 माइनस 17। अल्फ़ा इक्वल टू 17 में से 7 जो है 7 प्लस का है और 17 माइनस का है, तो माइनस वाली वैल्यू सिंबल जो है वो माइनस वाला इसके साथ आएगा। 17 में से 7 जो माइनस करेंगे तो माइनस 10। अल्फ़ा की वैल्यू हमारे पास जो है वो माइनस 10 आएगी। और अल्फ़ा बीटा ये हमने जो सोल्व किया ये सम ऑफ रूट्स के वाले से किया था, अब जो है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स के वाले से करेंगे। तो अल्फ़ा बीटा हमारे पास था 3m माइनस 5, 3m माइनस 5, जहाँ हमारे पास 3m माइनस 5। तो यहाँ अब अल्फ़ा बीटा इक्वल टू 3m माइनस 1। तो अब यहाँ हम जो है अल्फ़ा बीटा की वैल्यू पुट करेंगे 17 इंटू माइनस 10 इक्वल टू 3m, क्योंकि अल्फ़ा की वैल्यू जो हमारे पास वो माइनस 10 है और बीटा की जो है वो हमारे पास 17 थी। तो 17 इंटू माइनस 10 इक्वल टू 3m माइनस 5। तो नेक्स्ट ये 17 जो है, जहाँ हमारे पास 10 को 17 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू है वो माइनस 170 आएगी इक्वल टू 3m माइनस 5।
جی -170 + 5، کیونکہ 5 جو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ مائنس کا تھا تو ادھر پلس میں چینج ہو جائے گا +5۔ اب یہ 170 اور +5 ہے تو 170 میں سے 5 جو ہے وہ مائنس کریں گے تو ہمارے پاس -165 آنسر آئے گا، اور 3m = -165 اب ہم نے ڈیوائڈ کر دینا ہے بوتھ سائڈ پہ، ڈیوائڈ بائی 3 آن بوتھ سائڈس، تو 3 پہ ڈیوائڈ کریں گے، 3m/3 = -165/3، تو 3 1s are 3، اور یہاں اس طرح 3 5s are 15، 1 3 5s are 15، m = ہمارے پاس جو ہے وہ -55، تو m کی ویلیو ہماری جو ہے وہ -55۔ یہ ہمارا کویسچن نمبر 5 اور پارٹ نمبر 1 تھا۔ اسی طرح نیکسٹ پارٹ نمبر 2 میں ہے، ایکویشن ہمارے پاس جو ہے وہ x² + 7x + 3m - 5 = 0، سو سیٹسفائی دا ریلیشن۔ اب ریلیشن جو وہ چینج کر دیا گیا، سیم ایکویشن ہے 3α - 2β = 4 کے، تو یہاں ہمارے پاس روٹس جو ہے وہ لیٹ الفا بیٹا روٹس آف ایکویشن، وہ اے کی ویلیو 1، بی کی 7 اور سی کی جو ہے وہ ہمارے پاس 3 ویلیو ہے، سوری سی کی ویلیو ہمارے پاس جو ہے وہ 3m - 5۔ ویلیوز ہمارے پاس سیم ہی ہیں، سم آف روٹس الفا پلس بیٹا = -b/a، تو -7 ہمارے پاس سم آف روٹس، اسی طرح الفا پلس بیٹا جو ہے -7 اور الفا جو ہے -7 اور بیٹا، یعنی کہ بیٹا جو ہے یہاں سے رائٹ سائڈ پہ جو مائنس میں چینج ہوگا۔ اس طرح پروڈکٹ آف روٹس لیں گے تو الفا بیٹا = c/a، سی کی ویلیو ہمارے پاس 3m - 5، سیم کویسچن نمبر پارٹ نمبر 1 کی طرح ہے، تو اب 3m - 5، اس طرح الفا بیٹا 3m - 5 کے ایکول ہوگا، تو پٹ الفا جو ہے، اب الفا کی ویلیو -7 بیٹا جو ہے وہ ہم پٹ کریں گے ریلیشن میں جو ہے، اب یہ 3 × -7 بیٹا × -2β = 4، ریلیشن ہمیں جو دیا گیا تھا وہ ہمارے پاس ریلیشن جو ہے یہ 3α - 2β = 4، تو اس میں ہم ویلیو پٹ کریں گے یہ، تو یہاں ہمارے پاس جو ہے 3 7s are -21 اور یہ -3 1s are 3β - 2β = 4، اب یہ -3β اور -2β -5β، اور یہاں ہمارے پاس -21 - 5β = 4، اب ہمارے پاس -5β اور -21 جو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ +21 میں چینج ہوگا، تو بیٹا ہمارے پاس جو ہے وہ یہ 21 میں 4 وہ پلس کریں گے تو 25 بائی، اب یہ -5 بیٹا کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہا تھا تو رائٹ سائڈ پہ جو ہے وہ 5 ڈیوائڈ کریں گے، یہاں ہمارے پاس یہ مائنس، تو 5 1s are 5 اور 5 5s are 25، بیٹا = ہمارے پاس جو ہے وہ -5 ہوگا، پٹ بیٹا -5 ان ایکویشن 2۔ اب ایکویشن 2 میں ہم جو ہے وہ بیٹا کی ویلیو جو ہے وہ پٹ کریں گے، تو یہاں ہمارے پاس جو ہے وہ الفا = -7 - -5، تو یہاں ہمارے پاس ایکویشن تھی الفا = -7 - بیٹا، تو یہاں ہم نے بیٹا کی ویلیو پٹ کی ہے، تو الفا ہمارے پاس الفا = -7 اور یہ +5، تو الفا = -7 اور یہ +5، تو -2 ہمارے پاس الفا کی ویلیو آئے گی۔ اس طرح پٹ الفا = -2 اینڈ بیٹا = 5 ان ایکویشن 3۔ اب ایکویشن 3 میں ہم جو اس کو پٹ کریں گے، ایکویشن 3 جو ہمارے پاس تھی وہ تھی الفا بیٹا = 3m - 5، یہ ہمارے پاس ایکویشن 3، تو یہاں اس کی ویلیو پٹ کریں گے، الفا بیٹا کی جو ہے -2 اور × -5 = 3m - 5، 2 5s are 10، تو یہ مائنس اور مائنس پلس میں چینج ہوں گے 10 اور 3m - 5، اب یہ -5 والا جو ہے وہ ہم اس سائڈ پہ لے آئیں گے لیفٹ پہ، تو یہاں جو ہے مائنس کا ہے تو ادھر جو ہے وہ پلس میں چینج ہوگا، یہاں -5 تھے تو لیفٹ سائڈ پہ ہم نے اس کو پلس میں چینج کر دیا، 10 + 5 15 = m، اب یہ 3 جو ہے یہاں m کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہا تھا تو ادھر ڈیوائڈ ہوگا، 3 1s are 3 اور 3 5s are 15، یہاں m کی ویلیو ہمارے پاس جو ہے وہ 5، تو یہ تھا ہمارا کویسچن نمبر 5 اور پارٹ نمبر 2۔ اسی طرح سیم پارٹ نمبر 3 بھی ایسے ہی سولو ہوگا۔